बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वाहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ मेरे रब, मेरा सीना मेरे लिए खोल दे और मेरे काम को मेरे लिए आसान कर दे और मेरी ज़ुबान की गिरा खोल दे ताकि लोग मेरी बात अच्छी तरह समझ सकें। अस्सलामु अलैकुम, मैं हूं नौशरवान कुरैशी, अहम खबरों के साथ हाजिर। मेरे पाकिस्तानियों, 8 और 9 फरवरी ये दोनों दिन गुजर चुके हैं, लेकिन अब तक इलेक्शंस के मुकम्मल रिजल्ट्स का ऐलान नहीं किया गया, बल्कि इतना सुस्त कर दिया गया और बीच में रात को रिजल्ट्स को रोक दिया गया। 2 बजे के बाद तकरीबन रिजल्ट्स ना आना शुरू हो गए थे, बिल्कुल नहीं आ रहे थे, और रात को इतनी बड़ी वारदात डाली गई है कि हम सोच भी नहीं सकते। मेरे पाकिस्तानियों, जो लोग रात को 50,000, 20,000, 30,000 की लीड से जीत रहे थे, वो रातों रात ऐसा नतीजा तब्दील किया गया है कि वो चंद हजार की लीड से हार चुके हैं। मिसाल के तौर पर डॉक्टर यास्मीन राशिद साहिबा 1,15,000 वोट उनको पड़ा हुआ था रात को, और जब सुबह उठे हैं तो देखा है कि मियां नवाज शरीफ साहब, उनको 1,71,000 वोट पड़ चुका है। वहां पे कुल वोटर्स 2,93,000 से कुछ ज्यादा रजिस्टर्ड हैं, और वहां पे रजिस्टर्ड माशाल्लाह से जब वोट गिने गए कि कितने हैं, तो उधर 2,94,000 वोट पड़े हुए थे, जबकि 650 वोटों को मुस्तरद भी किया जा चुका था। ऐसा ही कुछ है मुख्तलिफ हलकों में। इस्लामाबाद की तीनों हलकों को भी कुछ ऐसा ही किया गया। आमिर मुगल साहब, जिनकी लीड 50,000 से ज्यादा से जीत रहे थे, वो सुबह उठते साथ ही खबर मिलती है कि आमिर मुगल, जो लगभग 80-90,000 वोट जिनको पड़ चुका था और जो उनके मुखालिफ थे, वो दौड़ में भी कहीं नजर नहीं आ रहे थे, उनको कामयाब करार दे दिया, जबकि आमिर मुगल को शिकस्त हो चुकी है NA-46 से। यही सूरत हाल NA-47 शोएब शाहीन साहब वाले हल्के की भी है, और NA-48 अली बुखारी साहब के हल्के की भी यही सूरत हाल है। आमिर मुगल और शोएब शाहीन का कहना है कि उनके पास 100% फॉर्म 45 के नताइज मौजूद हैं और वो इसको हर हालत में चैलेंज करेंगे। बल्कि कुछ ही देर पहले की खबर है कि सलमान अकरम राजा, उन्होंने अपने हल्के के जो नताइज हैं उसको चैलेंज कर दिया है। उनके मद्दे मुकाबिल ओन चौधरी थे, और खैर से ओन चौधरी ने मियां नवाज शरीफ से भी ज्यादा वोट ले लिए हैं। कितना बड़ा मौजज़ा है कि मियां नवाज शरीफ से भी ज्यादा वोट ले लिए हैं, क्योंकि ओन चौधरी की खिदमत भी बहुत ज्यादा थी। किसके लिए थी ये भी हम जानते हैं। राजा बशारत ने भी यही कहा है कि उनके हल्के के नताइज को तब्दील किया गया है, वो रात को ही जीत चुके थे, जबकि यही सूरत हाल आलिया हमजा के हल्के की भी है कि आलिया हमजा को महज 5,000 वोटों से हराया गया है। NA-71 सियालकोट, जिसका तकरीबन पूरे पाकिस्तान को इंतजार था उसके नताइज आने का, सुबह तक उस्मान डार की वालदा रेहाना डार लीड में थी, लेकिन एकदम खबर आती है कि रेहाना डार साहिबा 18,000 वोटों से हार चुकी हैं और ख्वाजा आसिफ जीत चुके हैं। उन्होंने भी इस नताइज को मुस्तरद करते हुए इन नताइज को चैलेंज करने का ऐलान किया है, और मैंने आप लोगों से कल वादा किया था कि मैं खैर से मुकम्मल नताइज आप लोगों के सामने रखूंगा। रात को तो खैर से कोई नतीजा मुकम्मल सामने नहीं आया, तो कुछ हलकों के नताइज सामने आ चुके हैं। मैं आपको दिखाता हूँ। कुछ हलकों के नताइज आ चुके हैं, जैसे कि NA-10 बैरिस्टर गोहर अली खान, जो कि चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी हैं, वो जीत चुके हैं। अली मोहम्मद खान, वो जीत चुके हैं। और लतीफ खोसा, सरदार लतीफ खोसा, वो भी अपने हलके से जीत चुके हैं। बल्कि ख्वाजा आसिफ ने बड़े दिल का मुजाहरा करते हुए अपनी शिकस्त को तस्लीम किया। बल्कि और अगर इस्लामाबाद की बात की जाए तो मुस्तफ़ा नवाज खोखर ने भी अपनी शिकस्त को तस्लीम करते हुए कहा है कि तहरीक इंसाफ के मुकाबले में जो उनका मुखालिफ उम्मीदवार था तहरीक इंसाफ का, वो दौड़ में कहीं भी नजर नहीं आ रहा था रात तक, आधी रात तक, और उसको जिता दिया गया है।
یہ کچھ حلقوں کے نتائج ہیں، وہ آپ سے شیئر کرتا ہوں۔ اور ابھی تھوڑی دیر پہلے کی یہ بات ہے کہ NA 148 ملتان سے تیمور سلیم جھگڑا نے ریزلٹس مسترد کر دیے ہیں اور اس کو عدالت میں چیلنج کرنے کا اعلان کیا ہے، جبکہ NA 41 لکی مروت نے یہ کنفرم کر دیا ہے کہ وہ سیٹ جیت چکے ہیں، جبکہ PTI نے باجوڑ میں احتجاج کی کال دے دی ہے۔ اور NA 173 رحیم یار خان سے PTI کے آزاد امیدوار سید مصطفیٰ محمود، NA 39 بنو سے PTI کے آزاد امیدوار نسیم علی شاہ جیت چکے ہیں، جبکہ NA 89 میاں والی، جس کے لیے عمران خان صاحب نے بھی اپنی درخواست جمع کروائی تھی، کاغذات نامزدگی، لیکن وہ مسترد ہو گئی الیکشن ٹریبیونل سے بھی، اور RO نے بھی مسترد کر دی کیونکہ ان کو توشہ خانہ میں اس وقت نااہل قرار دے دیا تھا۔ اب تو خیر سے 3 کیسز میں نااہل قرار دے دیا گیا ہے۔ ادھر سے بھی PTI امیدوار محمد جمال جیت چکے ہیں، NA 74 سے PTI کے اسلم گھمن جیت چکے ہیں، اور NA 103 فیصل آباد سے PTI کے محمد علی سرفراز جیت چکے ہیں۔ NA 175 سے PTI کے جمشید دستی جیت چکے ہیں، مظفر گڑھ کا یہ حلقہ ہے، اور NA 94 چنیوٹ سے مسلم لیگ نون جیت چکی ہے۔ NA 91 بکر سے PTI کے ثناء اللہ مستی خیل جیت چکے ہیں، جبکہ NA 35 کوہاٹ سے PTI کے شہریار افریدی جیت چکے ہیں۔ NA 100 فیصل آباد سے مسلم لیگ نون کے رانا ثناء اللہ ہار چکے ہیں، اور یہاں پر PTI کے امیدوار ڈاکٹر نثار جٹ کو کامیابی ملی ہے۔ NA 65 گجرات سے مسلم لیگ نون چودھری نصیر احمد جیت چکے ہیں۔ NA 98 فیصل آباد سے مسلم لیگ نون کے محمد شہباز جیت چکے ہیں۔ NA 170 رحیم یار خان سے PTI کے میاں غوث جیت چکے ہیں، جبکہ NA 67 حافظ آباد سے PTI کی انیکا مہدی جیت چکی ہیں۔ اسی کے ساتھ ساتھ ریزلٹس آنے کا سلسلہ تو جاری ہے، لیکن ریزلٹس انتہائی سست روی کا شکار ہیں۔ اسلام آباد کے تینوں حلقوں میں پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو ہرا دیا گیا ہے، لیکن جن کے پاس فارم 45 موجود ہے انہوں نے کہا ہے کہ وہ اس کو کورٹ میں چیلنج کریں گے۔ اگر تازہ ترین صورتحال کی بات کی جائے تو اس وقت الیکشن کمیشن آف پاکستان کے آفیشیل ریزلٹس کے مطابق پاکستان تحریک انصاف کے آزاد امیدوار قومی اسمبلی میں سب سے زیادہ نشستیں جیت چکے ہیں۔ کل اب تک کے ریزلٹس کے مطابق 89 سیٹس پاکستان تحریک انصاف کے آزاد اراکین جیت چکے ہیں۔ آپ نیوز چینل دیکھیں گے تو وہاں پہ تو PTI کا نام و نشان نہیں ہے، وہاں پہ تو خیر انڈیپینڈنٹ لکھا ہوا ہے، لیکن کیونکہ سوشل میڈیا کے اوپر اگر آپ جائیں گے تو وہ ریزلٹس دکھا بھی رہے ہیں اور بتا بھی رہے ہیں کہ کیا صورتحال ہے۔ تو قومی اسمبلی کی سیٹس سب سے زیادہ تحریک انصاف کے آزاد اراکین کے نام گئی ہیں جو 89 ہے۔ اس کے بعد ماشاءاللہ سے KP نے ایک بار پھر عمران خان کے ساتھ وفاداری دکھائی ہے، سب سے زیادہ بازی KP نے لے لی ہے، اور KP اسمبلی میں تحریک انصاف کلین سویپ کر چکی ہے۔ اب تک کے ریزلٹس کے مطابق ٹوٹل 90 سیٹس کا ریزلٹ KP اسمبلی کی 90 سیٹس کا ریزلٹ آ چکا ہے 113 میں سے، اور 90 سیٹس میں سے 81 سیٹس تحریک انصاف جیت چکی ہے، 5 سیٹس مسلم لیگ نواز جیت چکی ہے، اور 5 سیٹس JUI جیت چکی ہے۔ پنجاب کی بات کی جائے تو پنجاب میں بھی تحریک انصاف اور مسلم لیگ نون میں کانٹے کا مقابلہ جاری ہے۔ خیر سے مسلم لیگ نون کے ساتھ کانٹے کا مقابلہ اس طرح جاری ہے کہ خیر سے رات کو 2 بجے مسلم لیگ نون کے ووٹرز کو یاد آیا کہ انہوں نے ووٹ ڈالنا ہے، تو ووٹ ڈالنے پہنچ گئے۔ تو تازہ ترین جو اب تک اپڈیٹس میرے پاس پہنچی ہیں تو پنجاب میں مسلم لیگ نون 116 نشستیں اب تک جیت چکی ہے، جبکہ پاکستان تحریک انصاف کے آزاد اراکین 115 سیٹس جیت چکی ہے۔ ابھی ریزلٹس آ رہے ہیں تو خیر سے جڑے رہیے ہمارے ساتھ۔ اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔